बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलक मोहम्मद अली के साथ। आग और पानी इकट्ठे हो गए, जिनके बारे में कहा जा रहा था कि शायद इनकी मुलाकात मुमकिन नहीं होगी, बल्कि वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जब अपने पहले दौरे पर पेशावर पहुंचे तो वजीर आला KPK अली अमीन गंडापुर में ना तो अमन व अमान कमेटी के इजलास में शिरकत की और ना ही KPK के अंदर बारिश से मुतासरा जो अफराद थे उनमें जो इमदाद तकसीम होनी थी उस मीटिंग में शरीक हुए। और अब यकलख्त क्या हो गया कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और अली अमीन गंडापुर की एक तवील मुलाकात भी होगी। इस मुलाकात में क्या हुआ, क्या तय पाया, आज के इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं आग और पानी की। जब अली अमीन गंडापुर का नाम बतौर वजीर आला KPK बानी तहरीक इंसाफ की तरफ से सामने आया तो मुल्की सियासत में एक भौचाल आ गया और कहा गया कि अली अमीन गंडापुर भी 9 मई के वाकयात के कई मुकदमात में मुलव्वस हैं और बड़ा अरसा वो रूपोश भी रहे। क्या वो KPK के वजीर आला बन जाएंगे? क्या वो हुकूमत के साथ मुआवनत करेंगे? बहरहाल वो KPK के वजीर आला बने और फिर जो चंद रोज की उनके मामलात थे, ऐसे ही दिखाई दे रहा था कि शायद वफाक के साथ उनका फड्डा पड़ जाए। बल्कि एक चीज मजीद सामने आई कि JUIFA के एक रहनुमा की तरफ से अली अमीन गंडापुर के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में एक दरख्वास्त दायर की गई, पिटीशन दायर की गई कि अली अमीन गंडापुर ने अपने असासा जात छुपाए और अपने कागजात नामजदगी में झूठ बोला और फिर वो समात के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने भी आया। और फिर 2 रुकनी बेंच ने कहा कि जो वाकयात सामने आए उस वाकयात की रोशनी में तो अली अमीन गंडापुर ने झूठ बोला, ताहम उन्हें समात के लिए बुला लिया गया, उनको नोटिस जारी कर दिया गया। ये तो थी बात अलग, लेकिन एक सरप्राइजिंग जो सामने आया वो ये सामने आया कि वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के साथ अली अमीन गंडापुर की वजीर आजम हाउस में एक तवील मुलाकात हुई और इस मुलाकात के दौरान बहुत सारे सियासी मामलात भी ज़ेर बहस आए और अली अमीन गंडापुर ने अपनी जो रिजर्वेशन थी वो वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को बताई, जबकि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उनकी तमाम गुफ्तगू सुनने के बाद मुकम्मल तौर पर यकीन दिलाया कि वो KPK समेत तमाम सूबों के साथ बेहतरीन तल्लुकात इस्तवार रखेंगे। तमाम सूबों की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है। इस बारे में बानी तहरीक इंसाफ के हवाले से भी कुछ बातचीत हुई जिनके खतोखाल अभी तक सामने नहीं आए, लेकिन अली अमीन गंडापुर और मियां शहबाज शरीफ के होने वाली ये मुलाकात एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। और हम समझते हैं कि ऐसा होना चाहिए। सियासी जमातों के अंदर ऐसे जो मामलात हैं मिल बैठ कर ही हल हो सकते हैं। सियासतदान से मिलेगा तो सियासी मामलात हल की तरफ जाएंगे। बहरहाल ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी और इस मुलाकात के बाद फिर अली अमीन गंडापुर और वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने मुश्तरका तौर पर मीडिया से टॉक की और इस मौका पर भी गंडापुर बहुत खुश नज़र आ रहे थे। उन्होंने कहा कि वजीर आज़म ने उनकी जो बातें हैं वो बड़ी गौर से सुनी और बड़ी खंदा पशानी से सुनी और उन्होंने KPK की हुकूमत के साथ मुकम्मल तावन की यकीन दहानी कराई, बल्कि जो KPK के वफाक के पास वाजबात मौजूद हैं उन वाजबात को भी अदा करने के लिए मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उन्हें यकीन दहानी कराई। इस मौका पर एहसन इकबाल ने भी इस मुलाकात को इंतहाई खुशाइंद करार दिया और कहा कि ये मुलाकात बहुत ही पुरवकार अंदाज में और खुश असलूबी के साथ एक दूसरे को सुना गया, एक दूसरे के साथ जो राय दी गई और इसमें बड़े सारे अमूर पर इत्तफाक किया गया। बल्कि इस मौका पर दोनों रहनुमाओं का यह भी कहना था कि सियासत अपनी अपनी सियासत के मामला अपने अपने, लेकर रियासत सबकी साझी है। हम समझते हैं कि ये बहुत ही खुशाइंद बात है कि हमने तो पहले भी अपने कई प्रोग्रामात में कहा था कि तहरीक इंसाफ और दीगर सियासी जमातों को मिलजुल कर चलना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान के मुआशी हालात हैं जो सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से
بہت ہی گمبھیر تھے. ان معاملات کو ایک پلیٹ فارم پر یکجا ہو کر ہم نے پہلے بار بار کہا کہ سب جماعتوں کو سیاست اپنی اپنی کرنی چاہیے، لیکن ریاست کے متعلق، پاکستان کی سلامتی کے متعلق، پاکستان کی خوشحالی کے متعلق، پاکستان کی ترقی کے متعلق سب کی سوچ ایک ہونی چاہیے. اور اس فارمولے پر اگر عمل ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ معاملات جو اب ڈسکس کیے ہیں علی امین گنڈاپور اور میاں محمد شہباز شریف کے درمیان جو بات چیت ہوئی ہے، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ بات چیت ان کی کامیاب ہو اور پاکستان سیاسی استحکام کی طرف جائے. اور تحریک انصاف جب ان سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر بیٹھے گی تو بڑے سارے معاملات سیاستدان آپس میں مل کر حل کر لیں گے. یہ معاملات حل ہونے انتہائی ضروری ہیں. اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ ماضی میں جس طرح پیپلز پارٹی بڑے سارے مسائل سے گزرتی رہی، مسلم لیگ نون بھی گزرتی رہی، اور آج تحریک انصاف ان مراحل سے گزر رہی ہے، تو سیاسی جماعتوں کو ان مراحل سے بچنے کے لیے اور متفقہ طور پر میثاق معیشت کے ساتھ ساتھ میثاق جمہوریت پر بھی آنا چاہیے، اور اپنی اپنی سیاست کے ساتھ ساتھ لیکن ریاست کے حوالے سے سب کی آواز ایک ہونی چاہیے، سلامتی کے حوالے سے سب کی بات ایک ہونی چاہیے، کسی کی رائے اس بارے میں مختلف نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ریاست ہی ایک وہ ایسی اکائی ہے پاکستان کی جو پاکستان کو جوڑ کر رکھے ہوئے ہے. جو ریاست کے ذمہ داران ہیں وہ نہ صرف پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں، پاکستان کی سلامتی کے لیے کام کر رہے ہیں، بلکہ وہ اندرونی بیرونی خطرات کو بھی بڑی گہری نظر سے دیکھتے ہیں. کیونکہ پاکستان کو جن مسائل کا سامنا ہے ان میں پاکستان کی یہ اکائی بھی بڑے سارے ممالک کو کھٹکتی ہے، کیونکہ پاکستان کی یہ اکائی ایک ایسا سیسا پلائی دیوار ہے جو پاکستان کی طرف اگر کوئی میلی آنکھ سے بھی دیکھتا ہے تو اس اکائی کو پتہ چلتا ہے، تو وہ اس کو وہی ناکام کرتے ہیں جہاں کوئی اس اکائی کے خلاف سوچ رکھ رہا ہوتا ہے. بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور اور میاں محمد شہباز شریف کی اس ملاقات کا فائدہ ہونا چاہیے، پاکستان کی سیاست کو فائدہ ہونا چاہیے، بلکہ اس کے اثرات اگر یہ اچھائی کی طرف چلیں گے، جو معاملات ان کے درمیان طے پائے ہیں، جو معاملات اندرون خانہ ان کی بات چیت میں ڈسکس ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے کئی چیزیں ابھی تک سامنے نہ لائی گئی ہیں. ابھی تک تو وہی وربلی باتیں سامنے آئی ہیں جو احسن اقبال نے بھی کی ہیں، علی امین گنڈاپور نے بھی کی ہیں. یہ ان دونوں کی باتیں تھیں جو کہ بڑی خوشان تھی اور دونوں اطراف سے بڑی خوشی کا اظہار کیا گیا، اس ملاقات کو بہت مثبت قرار دیا گیا. لیکن ہم سمجھتے ہیں جو بھی معاملات طے ہوئے ہیں انہیں خوش اسلوبی سے حل ہونا چاہیے. بلکہ احسن اقبال کا تو یہ بھی کہنا تھا کہ کے پی کے جو واجبات ہیں IMF کے وفد سے جب 18 مارچ کو مذاکرات ختم ہوں گے تو پھر 19 مارچ کو وفاق اور کے پی کے ذمہ داران جو ہیں، ذمہ دار افسران ہیں بیوروکریسی کے، ان کے درمیان ملاقات ہوگی اور میٹنگ ہوگی، جس کے بعد ان تمام جو واجبات ہیں ان پر ڈسکس ہوگی. بلکہ علی امین گنڈاپور نے ایک اور بہت خوبصورت بات کہی، انہوں نے کہا کہ واجبات ٹھیک ہے لینے ہیں، لیکن پاکستان جس مشکلات حالات میں موجود ہے، جیسے جیسے وہ معاملات طے ہوں گے اسی طرح طے کیے جائیں گے، کسی سے زور نہیں کیا جائے گا کہ اتنے واجبات ہیں اتنے دیے جائیں. بہرحال یہ ملاقات انتہائی خوشایند ہے، آگ اور پانی اکٹھے ہوئے، اس سے پاکستان کو خوشی ہونی چاہیے. سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ.